अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करम, मैं सलीम वाहन हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करम, मुशाहिद हुसैन सईद साहब जो हैं ये गो के PMLN का ही हिस्सा हैं, लेकिन ये बात बिल्कुल बबांग दौल और खरी बात कर जाते हैं। ज़ेर नज़र वीडियो में इनसे गुफ्तगू हो रही है इलेक्शन के हवाले से और एंकर सवाल ये कर रहा है कि जी शाह साहब आप इस इलेक्शन को कैसे देखते हैं, तो वो फिर जवाब दे रहे हैं और इलेक्शन की जो अथेंटिसिटी है वो इस पर काफ़ी बात कर रहे हैं कि एक जमात से जो है वो उसका इंतखाबी निशान छीन लिया गया। अब उसके जो आज़ाद लोग हैं वो आ रहे हैं, उनके नॉमिनेशन पेपर पहले छीने गए, अब उनको भी कैंपेन नहीं करने दी जा रही। तो इलेक्शन कमीशन का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इन चीज़ों को देखे, क्यों मगर इलेक्शन कमीशन भी क्या देखेगा, क्योंकि वो ख़ुद भी एक फ़रीक की हैसियत से काम कर रहा है और PTI के जो लोग हैं उनके साथ जो मसाइल हो रहे हैं, अगर ये जारी रहे, इसी तरह ही रहे, तो इस इलेक्शन कोई भी नहीं कहेगा। आप मज़ीद वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मुशाहिद साहब, जो 16 जनवरी को सिचुएशन डेवलप हुई उसके बाद आपके भी कुछ चीजें रिकॉर्ड पे आई और कुछ चहमगोइयां भी मौजूद थी कि अगर ये एस्केलेशन बढ़ती है तो 8 फरवरी के इंतखाबात जो है वो कहीं अल्तवा का शिकार हो सकते हैं। तो अब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के बाद देयर इज क्लैरिटी आपको नजर आती है 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से, या अब भी कोई एम्बिग्विटी है? वो हमारे यहाँ इस्लामाबाद में बड़ी कंस्पिरेसी थियरीज होती हैं और आधी कंस्पिरेसी थियरीज पे सही साबित होती हैं और र्यूमर्स भी फैलते हैं। तो ख्याल था कोई न कोई बड़ा हादसा ना हो जाए, कोई बड़ी कैजुअल्टी ना हो जाए। तो हादसा तो हुआ और कैजुअल्टी बलोच दहशतगर्द के कैंप हुए, इलेक्शन नहीं हुआ। शुक्र है अल्लाह ताला का कि इलेक्शन ऑन ट्रैक है और इंशाल्लाह 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। सही, 8 फरवरी को इंतखाबात के नतीजे में मुशाहिद हुसैन सैयद एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखते हैं? डिपेंड करता है किस किस्म के इलेक्शन होते हैं। कोशिश हमारी को होनी चाहिए कि कम से कम 8 फरवरी को एक साफ सुथरा इलेक्शन हो ताकि उसमें उस तरह मुतनाज़ा ना हो जो माजी में हुए। अच्छा, आपके ख्याल में मुशाहिद अगर मुतनाज़ा हुए तो फिर अदम इस्तेकाम कायम रहेगा। सही, और अदम इस्तेकाम आप कह रहे हैं अगर कायम रहेगा, अगर मुतनाज़ा हुए, ये आपकी रीडिंग है। मुशाहिद साहब, आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन को क्या चीजें मेक श्योर करनी चाहिए जिसके नतीजे में एक ऐसा इलेक्शन का इनेकाद हो जिसे तमाम स्टेक होल्डर्स कबूल करें? माजी में हमने देखा है कि जो भी सियासी जमात इलेक्शन हारती है वो उसे कभी भी कबूल नहीं करती, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या कोई और। अब तो हार जीत का इशू खत्म हो गया ना इस इलेक्शन में। जो मेन पार्टी थी वो तो एज अ पार्टी कंटेस्ट नहीं कर रही, उनके बंदे कंटेस्ट कर रहे हैं मुख्तलिफ इलेक्शन सिंबल में। तो अब वो किसी पार्टी की तरफ से वो हार जीत का इशू नहीं है, लेकिन जो भी लोग कंटेस्ट कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन को इंश्योर करना चाहिए कि जो कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड वो होनी चाहिए। हर एक का हक है बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, PTI का, जो वो इलेक्शन में हिस्सा लें, वोटर के सामने अपना केस पेश करें और जो वोटर है वो आजादाना तरीके से अपना वोट बैलेट कास्ट करे जिसको वोट देना है। क्योंकि बैलेट का जो तकद्दस है वो कायम होना चाहिए 8 फरवरी को। और ये पहले ना फैसला हो जाए कि 8 फरवरी से पहले रिजल्ट अगर मालूम हो गया तो फिर वो इलेक्शन में वो क्रेडिबिलिटी नहीं रहेगी। एक चीज जो मुशाहिद साहब बहुत अहमियत की आमिल है, दो चीजें आपसे पूछना चाहूंगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है, इंतखाबात के इनकाद में आपको कोई हंग पार्लियामेंट नजर आती है या आपको कोई सिंगल मेजोरिटी या दोताई अक्सरियत? आपकी पॉलिटिकल रीडिंग्स होती हैं, तो आपको 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में क्या रीडिंग्स नजर आ रही है? मुझे लगता है कि कोई सिंपल मेजोरिटी हो सकती है, लेकिन जो उसका नतीजा होगा एक वीक कोalition गवर्नमेंट होगी, कमजोर कोalition मखलूत हुकूमत जिसमें सब पार्टीज शामिल होंगी। और ये क्योंकि सिस्टम पाकिस्तान का तब्दील हो चुका है, हाइब्रिड प्लस सिस्टम बन चुका है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी मुझे किसी की पार्टी की नजर नहीं आ रही अभी। तो मुशाहिद साहब, आपके ख्याल में इस असेंबली का जो आप नक्शा खींच रहे हैं मेरे सामने, उसमें तो नेशनल गवर्नमेंट लगती है, तो फिर अपोजिशन लीडर के लिए राजा रियाज तो अब नून लीग चले गए, क्या ऑप्शंस लगते हैं आपको? मुझे याद है कि जब मैं स्टूडेंट था तो शाह ईरान की हुकूमत थी ईरान में, उन्होंने कहा कि एक रूलिंग पार्टी थी, उससे कहते थे रास्ताखेज पार्टी। तो उन्होंने कहा कि एक और पार्टी भी क्रिएट करें कि सिर्फ सरकारी पार्टी रूलिंग पार्टी है, कोई सरकारी ऑपोजिशन भी होनी चाहिए। जैसे बरतानिया में एक जमाने में कहते थे ऑपोजिशन को हर मैजेस्टीज लॉयल ऑपोजिशन। तो उन्होंने पार्टी क्रिएट कर ली। तो किसी ने पूछा ईरान के सफीर से कि जनाब ये फर्क क्या है दोनों पार्टीज में, सरकारी पार्टी? उन्होंने कहा एक पार्टी है जो कहती है यस सर और एक पार्टी है जो कहती है यस, तो लेकिन दोनों यस कहती हैं। तो ये फर्क तो होगा
ایک یس سر کہنے والے ہوں گے جو حکومت میں ہوں گے, دوسرے جو اپوزیشن میں ہوں گے وہ یس کہیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. مشاہد صاحب ایک اور سوال, چونکہ پاکستان میں انتخابات ہو رہے ہیں, ہندوستان میں بھی ایک انتخابات کی سچویشن ہے اور خطے میں دونوں ممالک بہت اہمیت کے حامل ہیں, اور ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ جب کبھی بھی ہندوستان میں انتخابات ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی چیز, کوئی نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کریٹ ہوتی ہے جو پاکستان کے اگینسٹ ہوتی ہے. تو کوئی ایسی سچویشن دیکھ رہے ہیں یا پھر آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان انتخابات کے نتیجے میں خطے میں بھی کوئی سینٹی پریویل کرے گی, جیسے کہ آپ کو امید ہے کہ پاکستان میں تھوڑا سا چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں جی, ہندوستان کو میرا نہیں خیال اب ایونٹ کرنے کی ضرورت ہے. جو ایونٹ انہوں نے جو ماضی میں کیا تھا, جیسے پلوامہ کو استعمال کیا تھا یا واجپئی صاحب نے کارگل کو استعمال کیا تھا الیکشن جیتنے کے لیے, اب بی جے پی کو اس کی ضرورت نہیں, کیونکہ 22 جنوری کو رام مندر کا افتتاح کر رہے ہیں نریندر مودی ایودھیا میں, اور بابری مسجد تباہ کرنے کے بعد جو 1992 میں تباہ ہوئی تھی. تو اب جو رام مندر ہے اس کا جو افتتاح کر رہے ہیں, اس میں ایک ایئرپورٹ بھی بنا رہے ہیں اور اس کو بڑا کر رہے ہیں. تو جو ان کا بیس ہے ہندوتوا کا, جو بہت تعصب کی بنیاد پر متعصب سوچ والے لوگ ہیں, مسلمان دشمن, وہ اور مضبوط ہوگا اور اس میں ان کی مقبولیت اور بڑھے گی. تو مودی کو اب بنانے کی ضرورت نہیں ہے یہ چیز. آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے مشاہد حسین سعید صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے منجھے ہوئے سیاستدان ہیں اور بڑے پرانے عرصہ ہو گیا ان کو, اور مخالفت کے باوجود بھی, یعنی کچھ اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں ناظرین کرام, وہ کسی بھی ملک کے لیے سرمایہ ہوتے ہیں کہ جو اپنے مخالف کے لیے بھی انصاف کی بات اور حق کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ کو. تو جس طرح یہ فرما رہے ہیں کہ الیکشن کو سلیکشن کا جو ہے وہ رنگ دینے سے بچانے کے لیے کچھ جو ہے وہ خدا خوفی ہونی چاہیے, الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ کچھ اس طرح کے انتظامات ضرور کر لے کہ تاکہ یہ لگے کہ یہ الیکشن ہو رہے ہیں, سلیکشن نہیں ہو رہی, تاکہ بیرون ملک جو ہے وہ باقی لوگوں کو بھی دکھانا ہوتے ہیں الیکشن, اتنا نہ گریں کہ جو ہے وہ ہم بالکل ہی ایک جمہوریت کی ساکھ ہی کھو بیٹھیں. اور جیسے کہ انہوں نے ساتھ والے ملک کا بھی, ہندوستان کا حوالہ بھی دیا کہ وہاں پہ جو ہے وہ الیکشن کس طریقے سے ہوتے ہیں, اور اس دفعہ جو ہے وہ مودی نے جو ہے وہ کام جو کیے ہیں, جس طرح انہوں نے وہ بابری مسجد کو گرا کر اب وہاں پہ وہ مندر کا جو کر رہے ہیں, وہ اس دفعہ جو افتتاح کر رہے ہیں, تو وہ ان کو جتانے کے لیے کافی ہے. تو ناظرین کرام, جو قومیں ہوتی ہیں جو اپنا جمہوریت میں جو اپنا مستقبل دیکھتی ہیں, تو ناظرین کرام وہ قومیں جو ہیں وہ کامیاب بھی ہوتی ہیں. اب جو یہ دوسرا ٹینور ہے اس کا مودی کا بھارت میں, اور اب جو تیسرے ٹینور کی طرف بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو, یعنی وہاں پہ کسی قسم کی کوئی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی گئی کہ جی فوج نکل آئے اور مودی کو اٹھا کر پھینک دے اور کانگریس کو لے آئے. تو ناظرین کرام, یہ صرف پاکستان میں ہوتا ہے, کیونکہ یہاں پہ جو ہے مادر پدر آزادی ہے, ہر ایک آدمی جس کا جو جی چاہتا ہے کرتا ہے, کوئی قانون کوئی آئین کا خوف نہیں ہے. تو مشاہد حسین سعید صاحب کی باتوں سے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ قانون اور آئین جو ہے وہی بالادست رہنا چاہیے. اور اگر اس ملک کی, اگر ہم جمہوریت کی, اگر بقا کی اگر ہم بات کرتے ہیں, تو پھر ملک میں جو ہے وہ آئین اور قانون کی عملداری جو ہے اس کو یقینی بنانا پڑے گا. ناظرین کرام, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہو تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے.